प्यारे दोस्तों, आज हम आपको एक बोलने वाले तोते का हैरान कर देने वाला वाक़या सुनाने वाले हैं। अगर आपने हमारी इस वीडियो को लाइक नहीं किया हो तो अभी लाइक कर ले, और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो इसे अभी सब्सक्राइब कर ले, और आइंदा आने वाली ऐसी ही वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूले। आइए वीडियो की तरफ चलते हैं। दोस्तों, एक आदमी ने घर में बोलने वाला तोता पाल रखा था। तोता वैसे तो पिंजरे में बंद रहता था, लेकिन फिर भी अपने मालिक से बहुत खुश रहता और मालिक का वफादार भी था। इसकी वजह ये भी कि वो आदमी अपने तोते का बहुत ख्याल रखता था। रोज़ाना दफ्तर जाने से पहले तोते से मुलाकात करता और वापस आकर सीधा अपने तोते के पास रुकता। उसको दाना पानी डालकर उसे मज़े मज़े की बातें करता था। तोता मालिक की गैर मौजूदगी में उदास रहता और मालिक के घर वापस आने पर बहुत खुश हो जाता। कुछ वक्त गुजरा तो घर में बड़ी तब्दीली आ गई। उस आदमी ने शादी कर ली और अलग मकान में रहने लगा, और जाते वक्त अपने तोते को भी अपने साथ ही ले गया। तोते की मालकिन यानी उस आदमी की बीवी उसके गैर मौजूदगी में तोते का ख्याल रखती और उससे मीठी मीठी बातें किया करती थी। तोता मालिक की बीवी को देखकर सीटी बजाता तो वो खिलखिलाकर हंस पड़ती और तोता खुशी से निहल हो जाता। एक दिन मालिक के दफ्तर जाने के बाद एक अजनबी घर में घुस आया और वो औरत उस अजनबी के साथ सारा दिन कमरे में बंद रही। तोता हैरान था कि ये भला कौन है जो पहली बार उसके घर के अंदर आया है और उसकी मालकिन के साथ कमरे में घुस गया। और फिर ये मामूल बन गया, यानी अक्सर यही होने लगा। जैसे ही मालिक दफ्तर को चला जाता वो आदमी घर में आ जाता और औरत के साथ सारा दिन बातचीत करता और अजीब अजीब हरकतें करता, और दोपहर के वक्त वापस चला जाता। उस आदमी के आने से वो खूबसूरत मालकिन तकरीबन तोते को भूल चुकी थी। अपनी मालकिन की तवज्जो ना पाकर तोता उदास और परेशान रहने लगा। एक दिन जब वो आदमी घर आता तो तोते ने उसको मुखातिब करते हुए कहा, आदमी तेरा नाम क्या है, तुम कौन हो और यहाँ क्यों आए हो? आदमी तोते के सवालात सुनकर घबरा गया। उसको मालूम नहीं था कि तोता अच्छी तरह से बोलने जानता है। वो औरत भी परेशान हो गई। उसने सोचा भी नहीं था कि तोता ये सब बातें मेरी शोहर को बता दे तो मैं उसको क्या जवाब दूंगी। औरत ने तोते से कहा, ये मेरा भाई है। तोता वो बात समझ रहा था कि मालकिन झूठ बोल रही है, लेकिन वो खामोश हो गया। उस समझदार तोते को सब कुछ समझ में आ चुका था कि वो उसके मालिक को धोखा दे रही है। उसका दिल टूट गया और वो खामोश रहने लगा। कई बार उसने सोचा कि मालिक को बता दे कि उसकी गैर मौजूदगी में उस अजनबी शख्स घर में आता है और सारा दिन उसकी बीवी के साथ गुजार कर दोपहर के बाद चला जाता है, लेकिन वो अपने मालिक को उदास और परेशान नहीं करना चाहता था। वैसे भी जिस दिन से तोते ने उसे अजनबी से सवाल पूछे थे, उसे दिन के बाद वो अजनबी घर के अंदर नहीं आया था और खूबसूरत मालकिन ने दोबारा तोते के साथ वक्त गुजारना, यही बातें करना शुरू कर दिया था। तोता फिर से सारा दिन हंसते बोलते रहता, लेकिन एक दिन अचानक वही अजनबी फिर उसके घर में आया और पहले की तरह मालकिन के साथ उल्टी सीधी हरकतें करने लगा। तोते को शायद गुस्सा आ गया। उसने चिल्लाकर उस आदमी से कहा, वो बदबख्त, आज तो मैं अपनी मालिक को बताकर रहूंगा कि तुम उसके घर आकर उसकी बीवी से बुराई करके जाते हो। वो आदमी तोते से बोला, फिक्र ना करो, तुम्हारा बंदोबस्त हमने कर लिया है। इसके बाद तोते की मालकिन ने अजनबी को एक बड़ा सा बैग ला कर दिया। उसने उस तोते को पिंजरे से निकालकर उस बड़े से बैग में डाल दिया। तोते ने बहुत शोर मचाया और मिन्नतें की, लेकिन उस औरत को कोई फर्क नहीं पड़ा। मालकिन ने उस अजनबी से कहा, इस तोते को वीरान जगह पर ले जाकर मार दे। आज के बाद इन पे घर में होगा ना हमको इससे कोई खतरा होगा। अजनबी बैग को लेकर रवाना हो गया। तोता बैग में बैठा सोच रहा था,
کاش اس انسان کی طرح بولنا نہ سیکھا تو آج یوں بے بسی کی موت نہ مرتا۔ دراصل طوطے کے مالک کی خوبصورت بیوی بد کردار نکلی تھی۔ اپنے شوہر کے دفتر جانے کے بعد اپنے عاشق کو گھر بلا کر منہ کالا کیا کرتی تھی۔ اس کو یاد نہ رہا کہ گھر میں موجود طوطا انسانوں کی طرح بولنا جانتا ہے۔ جس دن طوطے نے اسے عورت کو عاشق کے سوال کیے تو عورت کو خطرہ محسوس ہو گیا کہ یہ طوطا بہت جلد اپنے مالک کو میری کرتوت بتا دے گا۔ اس نے اپنے عاشق کے ساتھ مل کر طوطے کو راستے سے ہٹانے کا فیصلہ کر لیا تھا۔ چلتے چلتے وہ اجنبی جنگل میں پہنچ گیا۔ اس نے طوطے کو بیگ سے نکالا اور کہا کہ ہماری تم سے کوئی دشمنی نہیں ہے، مگر تم کو مارنا میری مجبوری ہے، ورنہ تم ہمارے ملنے کا راز اس عورت کے شوہر کو ضرور بتا دیتے۔ طوطے نے اجنبی سے کہا کہ میں خود پنجرے سے آزادی چاہتا تھا، اگر تم مجھے آزاد کر دو، مجھے کیا ضرورت ہے کہ دوبارہ قید میں جاؤں، میں اس جنگل میں آزاد زندگی گزاروں گا۔ آدمی کو طوطے کی بات پہ وزن محسوس ہوا۔ اس نے طوطے کو مرنے کی بجائے آزاد کر دیا اور واپس اپنے گھر چلا گیا۔ طوطا وہاں سے اڑا اور اپنے گھر واپس پہنچ کر درخت کے دھوپ کر بیٹھ گیا۔ شام کو اس کا مالک دفتر سے واپس لوٹا۔ طوطے کو پنجرے میں موجود نہ پا کر اس نے اپنی بیوی سے پوچھا تو بیوی نے جھوٹ بول دیا کہ اس نے دانہ ڈالنے کے لیے پنجرہ کھولا تھا، لیکن طوطا جھٹ سے اڑ گیا۔ طوطے کے مالک سن کر رو پڑا اور کہنے لگا، میں تو اتنی سالوں سے اس کو وفادار ساتھی سمجھتا تھا، لیکن وہ مجھے دھوکہ ہی دے گیا۔ جانوروں اور پرندوں میں وفا ہوتی ہی نہیں ہے۔ طوطا اوپر درخت پر بیٹھا چپ چاپ سے سارا ماجرا دیکھتا رہا۔ پھر اس کی بیوی اپنے شوہر کو لے کر کمرے میں چلی گئی۔ طوطے کا یقین پختہ ہوتا چلا گیا کہ مالکن بدکار ہے۔ اگلی صبح جب وہ آدمی کملی دفتر روانہ ہوتا تو طوطا اس کے پیچھے پیچھے اڑتا ہوا گیا۔ اس کے دفتر کو دیکھ کر گھر واپس آ کر درد بھر چھپا کر بیٹھ گیا۔ تھوڑی دیر کے بعد وہی اجنبی آیا اور مالک کی بیوی کو لے کر کمرے میں گھس گیا۔ جب طوطے نے دیکھا کہ دونوں کمرے میں چلے گئے ہیں تو طوطا جلدی سے اڑا اور اپنے مالک کے دفتر میں جا کر کمرے کی کھڑکی پر بیٹھ گیا۔ اس آدمی نے جب اپنا طوطا دیکھا تو حیران رہ گیا۔ جلدی سے اٹھ کر طوطے کے پاس گیا، لیکن طوطا اڑ کر باہر چلا گیا۔ اس کے پیچھے پیچھے اور طوطا آگے آگے چلا جا رہا تھا۔ آدمی ہر صورت میں طوطے کو پکڑنا چاہتا تھا، لیکن وہ ہاتھ نہیں آ پا رہا تھا۔ چلتے چلتے طوطا اپنے مالک کے گھر کی دیوار پر بیٹھ گیا۔ آدمی بہت خوش ہوا کہ اس کا طوطا واپس اپنے ہی گھر پہنچ آیا ہے، لیکن مسئلہ یہ تھا کہ اس کو پکڑنا کیسے جائے۔ آدمی طوطے کے پیچھے ہی اپنے گھر کی دیوار پر چڑھ گیا۔ طوطا دیوار سے جا کر سیدھا کمرے کے دروازے کے پاس بیٹھ جاتا ہے۔ آدمی باہر سے اتر کر طوطے کے پیچھے کمرے میں داخل ہوا تو آگے جو منظر اس کو نظر آیا وہ منظر دیکھ کر وہ طوطے کو بھول گیا، کیونکہ اس کی جان سے زیادہ پیاری بیوی غلط حرکت میں کسی اجنبی کے ساتھ بستر پر موجود تھی۔ طوطے نے اپنے مالک کو ساری سچائی بتا کر نمک کھانے کا ادا کر دیا تھا۔ آدمی نے اپنی بیوی کو طلاق دے کر اسے گھر سے نکال دیا۔ اس کے بعد طوطے نے راون بھری اور نظروں سے اوجھل ہو گیا۔ دوستو، اس آدمی نے اپنی بیوی کی باتیں سن کر بنا سوچے سمجھے اس کی بات کو مان لیا کہ طوطے نے دھوکہ دیا ہے، لیکن اصل میں تو اس کے ساتھ طوطے نے نہیں بلکہ خود اس کی بیوی نے دھوکہ دیا تھا۔ دوستو، امید کرتے ہیں کہ آج کی یہ دلچسپ کہانی آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ آج کی اس ویڈیو کو آپ نے لائک نہیں کیا ہو تو ابھی لائک کر لے اور جا کر سبسکرائب ضرور کرے اور بیل آئیکن کو کلک کرنا نہ بھولے تاکہ آنے والی ایسی ہی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ سکے۔ اب ہمیں اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔